इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे कश्मीर के भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, बच्चों, सबसे पहले कि पाकिस्तान का और कश्मीर का रिश्ता है क्या? क्या रिश्ता है? फिर से क्या रिश्ता है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह एक पूरा नजरिया है। तो मैं आज नौजवानों आप सबके सामने इस नजरिए को इसलिए आपके सामने रख रहा हूं कि मैं चाहता हूं आपकी तरबियत हो। कौम तो तब बनती है, कौम एक नजरिए पे बनती है। नहीं तो बलूचिस्तान वाले कहेंगे कि जी यहां हमारे पास तो मदनियात हैं, पख्तूनख्वा वाले भी कहेंगे कि जी यहां हमारी तो बिजली बनती है, पंजाब कहेगा जी हम सारे पाकिस्तान की गंदम अनाज बनाते हैं। तो इसलिए कौमें बनती तब है जब अपने मफादात से ऊपर एक नजरिया आ जाता है। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी अरबों को, मुख्तलिफ कबीले थे, सबको नजरिए पे इकट्ठा किया और फिर दुनिया की इमामत की। तो मेरे कश्मीरियों, पहले तो ये समझ जाएं कि वो कौन सा नजरिया था। उस नजरिए के 3 उसूल थे। मैं ये नौजवानों आपके लिए खास तौर पे ये कहना चाहता हूं कि आपको पता तो चले कि क्यों मुल्क बना था और क्यों हम चाहते हैं कि मकबूजा कश्मीर के लोग भी आजाद हों और वो भी उस नजरिए के ऊपर आए जिस नजरिए की ख्वाब देखी थी इल्लामा इकबाल ने और हमारे लीडर कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने 40 साल जद्दोजहद की थी उसके लिए। तो उसमें सबसे पहली चीज इंसानियत थी। मदीना की रियासत में जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी और अल्लाह हमें हुक्म देता है उनकी सुन्नत पे चलो, उस पे सबसे पहले मदीना की रियासत को उन्होंने दुनिया की तारीख की सबसे पहले फलाई रियासत बनाया। रियासत ने जिम्मेदारी ली अपने कमजोरों की, गरीबों की, माजूरों की, बेवाओं की, यतीमों की। कभी दुनिया में उससे पहले यह नहीं हुआ। और आज हम वही कोशिश कर रहे हैं। हमने ये जो हेल्थ कार्ड लेके आए हैं, ये पहली दफा इस मुल्क में और ये मेरी शुरू है, पख्तूनख्वा ने सब शहरियों को हेल्थ कार्ड दिया। इस साल के आखिर तक पंजाब सारे शहरों को हेल्थ कार्ड दे देगा और इंशाअल्लाह ये आप बेफिक्र हो जाएं कि साल के आखिर तक सारे आजाद कश्मीर के लोगों को हम हेल्थ इंश्योरेंस देंगे। ये हेल्थ इंश्योरेंस एक गरीब खानदान की सबसे बड़ी नेमत है। एक गरीब घराने में कोई बीमार होता है, सारा उनका बजट तबाह हो जाता है, चीजें बेच देते हैं, कर्जे चढ़ जाते हैं, एक खानदान गुर्बत के नीचे चला जाता है। तो जब एक हेल्थ इंश्योरेंस एक खानदान के पास होगी, 10 लाख रुपए पे किसी भी अस्पताल में अपना मुफ्त इलाज करवा सकेंगे। और यह है इंशाअल्लाह शुरुआत कि पाकिस्तान को एक फलाई रियासत बनाने पे। फिर हम एक नई चीज लेके आए। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा एक आम लोगों के लिए जिनके पास कभी पैसा नहीं था एक घर खरीदने का, उनके लिए नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम लेके आए। पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में बैंक कर्जे, सस्ते कर्जे देंगे तनख्वाहदार लोगों पे, मजदूरों को, मैकेनिक, वेल्डर, वो लोग जिनके पास कभी भी पैसा नहीं होता एक घर बनाने का।
और वो किस्तों के ऊपर, लंबी किस्तों पे इंशाअल्लाह जो वो किराए पे पैसा खर्च करते हैं, उसी किराए पे किस्तें दे के अपने घर पे उनकी छत अपने नाम पे हो जाएगी। इसके अलावा हम एक नया प्रोग्राम शुरू करने लगे हैं, कामयाब पाकिस्तान। कामयाब पाकिस्तान में क्या होगा? सबसे पहले हर खानदान जो निचले पाकिस्तान के जो 40% नीचे जो गरीब खानदान है, जो कमजोर है तबका है, 40% नीचे, उन सबको कर्जे सूद के बगैर दिए जाएंगे। हर खानदान में एक फर्द को अपने को बिजनेस शुरू कर सके। अगर वो किसान है तो वो किसानों के लिए कर्जे दिए जाएंगे, जानवर खरीदने के लिए, खादें खरीदने के लिए, सब्सिडाइज करने के लिए। और अगर वो शहरों में है तो दुकान खरीदें, टैक्सी खरीदें, मोटरसाइकिल खरीदें। ये पहली दफा पाकिस्तान में हो रहा है कि, और ये आपने समझना है, दो किस्म के इकोनॉमिक मॉडल है। एक ये कि अमीर अमीर हो जाए, और जब वो अमीर हो जाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता उसके नीचे लोगों को फर्क पड़ना शुरू करे, जिसको कहते हैं ट्रिकल डाउन। एक दूसरा मॉडल है मदीना का मॉडल, कि नीचे से लोगों को ऊपर उठाया जाए। और वो मॉडल तहरीक इंसाफ अपना रही है, और इंशाअल्लाह आजाद कश्मीर में आप देखेंगे कि कामयाब पाकिस्तान वो मॉडल है जो आपके निचले तबके को ऊपर उठाएगा। हर खानदान में फिर टेक्निकल एजुकेशन दी जाएगी, एक फर्द को कर्जे, एक फर्द को टेक्निकल एजुकेशन, ताकि वो, और आजकल ऐसी चीजें हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कि बड़ी जल्दी घर में बैठे बैठे ख्वातीन, अगर उनको आप टेक्निकल एजुकेशन दे, वो घर में बैठे बैठे पैसे बना सकती हैं, अपनी आमदनी बढ़ा सकती है। और उसके अलावा हमने जो शुरू किया है पनाहगाह, शहरों के अंदर जिधर मजदूर काम करने आते हैं उनके लिए सोने के लिए जगह, उनके लिए खाना, उनके लिए साफ गसल खाने, ताकि वो नहा धो लें, ताकि जो भी वो पैसा कमाए दिहाड़ी के, वो सब अपने बच्चे और बीवी को घर भेज सके। दूसरी चीज मैं ये चाह रहा हूं कि आप समझ जाएं कि क्या वजह थी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मदीना की रियासत बनाई, वो बुनियाद रखी कई सौ सालों तक मुसलमानों ने दुनिया की इमामत की। तो सबसे पहले इंसानियत, और मैं ये आपको बताऊं, ये चाइना ने आज किया है। पिछले 30 सालों में उन्होंने 70 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाल के चाइना को एक सुपर पावर बना दिया। ये मदीना का मॉडल था। और दूसरी चीज, कानून की बालादस्ती। नौजवानों ये समझ लें कि इंसाफ के निजाम के बगैर कोई कौम ऊपर नहीं जा सकती। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी बेटी भी जुर्म करेगी तो उसको सजा मिलेगी, कानून के ऊपर कोई नहीं, कोई कानून के ऊपर नहीं है। और उन्होंने कहा जिन कौमों में इंसाफ नहीं वो तबाह हो जाती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने कहा कि कुफर का निजाम चल जाएगा लेकिन जुल्म का निजाम नहीं चल सकता। तो जब तक एक मुल्क में, एक कौम में इंसाफ नहीं होता, वो कभी तरक्की नहीं कर सकती। तो ये जो आज आप तमाशा देख रहे हैं, सारे बड़े बड़े डाकू कभी कह रहे हैं आज हुकूमत गिराएंगे, कल गिराएंगे, ये सिर्फ एक चीज मांग रहे हैं। ये चाह रहे हैं कि इमरान खान इनको एनआरओ दे दे, इनके गुनाह माफ कर दे, इनके करप्शन माफ कर दे। ये वो चाह रहे हैं जो हमेशा पाकिस्तान में हुआ, ताकतवर के लिए एक कानून, कमजोर के लिए दूसरा। जो मुल्क, और आपके कश्मीर के लोग मुझे सारी दुनिया में मिलते हैं, खासतौर पर बरतानिया में, उनसे कभी पूछे कि क्या बरतानिया में वो कभी उन्होंने ऐसे देखा कि ताकतवर डाकू कहे, एक ताकतवर पकड़ा जाए करप्शन करते हुए? क्या उसकी जुर्रत है कहने की कि मुझे एनआरओ दे दो?
کہ مجھے میری کرپشن معاف کر دو, یہ تو صرف غریبوں کو پکڑو. کیا کسی کی جرت ہے وہاں؟ کبھی کسی کامیاب خوشحال ملک میں کسی کی مجال نہیں ہوتی کہ وہ کہے کہ جی میرے لیے ایک قانون اور صرف غریبوں کو جیلوں میں ڈالو. آج بھی پاکستان میں آپ جیلوں میں دیکھیں تو صرف غریب لوگ ہوتے ہیں. طاقتور ڈاکوؤں کو بھی ہمارا انصاف کا نظام نہیں پکڑ سکتا. کہیں کسی مہذب معاشرے میں, کامیاب معاشرے میں, خوشحال معاشرے میں ایسا نہیں ہوتا کہ ایک سپریم کورٹ ایک آدمی کو جیل میں ڈالے اور وہ پھر ایسی ایکٹنگ کرے کہ بالی ووڈ کے اندر بھی کوئی ایسی ایکٹنگ نہ کر سکتا تھا. ایسی معصوم بیمار شکل بنا کے اور جھوٹے میڈیکل ٹیسٹ دے کے اور وہ آج برطانیہ چلا جائے, یہ کسی مہذب معاشرے میں نہیں ہوتا. تو اصل میں کشمیر کے لوگوں یہ سن لیں میری بات, یہ ہے اصل پاکستان کی جنگ. اس وقت ہم اپنے ملک کے مستقبل کی جنگ لڑ رہے ہیں, جہاد کر رہے ہیں, اپنے بچوں کے مستقبل کی جہاد لڑ رہے ہیں. طاقتور کو قانون کے نیچے ہم لانے کی کوشش کر رہے ہیں, جو آج تک طاقتور قانون کے اوپر رہا ہے. جس ملک کے اندر انصاف کا نظام ہے, قانون کی بالادستی ہے, وہ خوشحال ہے. جس ملک میں ناانصافی ہے, قانون نہیں, طاقتور کے لیے قانون, کمزور کے لیے دوسرا, وہاں غربت ہے. جتنے مرضی وسائل کے باوجود اس ملک میں غربت ہے. ملک کبھی بھی خوشحال نہیں ہو سکتا جب تک اس میں قانون کی حکمرانی, طاقت کی حکمرانی نہیں, قانون کی حکمرانی نہ ہو. اور پھر آخر میں خودداری, لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی, میں کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا. یہ جب آپ کلمہ پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کہتے ہیں کہ اللہ تیرے سوا میں کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا. لا الہ الا اللہ ایک انسان کو غیرت دیتا ہے. لا الہ الا اللہ ایک چھوٹے انسان کو بڑا انسان بنا دیتا ہے. ایک کمزور قوم کو عظیم قوم بنا دیتے ہیں. کیا تھا مدینہ کی ریاست میں؟ غریب لوگ تھے, دونوں طرف سپر پاورز تھی. رومن ایمپائر, پرشین ایمپائر, سپر پاور تھی. غریب لوگ تھے لیکن خوددار لوگ تھے, کسی کے سامنے جھکنے والے نہیں تھے, کوئی خوف نہیں تھا. وہ جانتے تھے کہ اللہ کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہے, عزت ذلت ہے, رزق ہے. آزاد انسان تھے. دنیا کی تاریخ میں اتنی تیز ایک قوم اٹھ کے آدھی دنیا پہ نیچے آ گئی جو مدینہ کی ریاست کے ماڈل میں ہوا. اور یہی پاکستان میں ہم نے کرنا ہے. بدقسمتی سے اب تک ہم لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھرے ہیں, کبھی کسی سے ایڈ تو کبھی کسی سے قرضے. کبھی ہم نے اپنے پیر پہ کھڑا ہونا نہیں کوشش نہیں کی. کوئی ملک سے باہر سربراہ جاتا ہے, سارے انتظار کر رہے ہوتے کہ جی کتنی قرضے لے کے آئے گا یا کتنی امداد لے کے آئے گا. کوئی ملک اس طرح ہاتھ پھیلا کے عظیم قوم نہیں بن سکتا. تو میرے کشمیریوں, یہ انشاءاللہ اب یہ جو پاکستان بننے جا رہا ہے, انشاءاللہ یہ کسی کے سامنے ہاتھ تو پھیلانا دور کی بات ہے, یہ لوگوں کو انشاءاللہ غریب ملکوں کو امداد دیا کرے گا. کشمیر کے لوگوں, میں آج مقبوضہ کشمیر کے جو عظیم لوگ ہیں ان کو آج میں خاص پیغام دینا چاہتا ہوں. صرف پاکستانی قوم ہی نہیں آپ کی طرف دیکھ رہی, صرف ہم ہی نہیں آپ کے اوپر فخر کرتے. جس طرح آپ نے ظلم کے سامنے آپ کھڑے ہوئے ہیں, جس طرح آپ نے خودداری دکھائی, جس طرح آپ کی برہان وانی جیسے نوجوان جنہوں نے اپنے جانوں کی قربانیاں دی ہیں, صرف پاکستان میں نہیں آپ کو اپریشیٹ کیا جا رہا, اور آپ پہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے آپ کی
عظمت پہ، آپ کی دلیری پہ، آپ کی قربانیوں پہ ساری مسلمان دنیا آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور آپ کے لیے دعائیں کر رہی ہے کہ اللہ ان کو اسی طرح صبر اور طاقت دے، اسی طرح ان کو جذبہ دے کھڑا ہونے کا اور ظلم کے سامنے کھڑا ہونے کا۔ کوئی نہیں سمجھ رہا تھا کہ جب نریندر مودی نے 5 اگست کو کشمیر کے اوپر جو ظلم کرنا، مزید ظلم کرنا شروع کیا، پہلے بھی ظلم تھا، کوئی نہیں سمجھ رہا تھا کہ کشمیر کے لوگ وہ برداشت کر جائیں گے۔ دنیا سمجھ رہی تھی وہ گھٹنے ٹیک دیں گے، لیکن کشمیریوں کا وہ جذبہ اور جو ان کے اندر ایمان ہے، وہ نہیں سمجھتے تھے کہ اس طرح کا مضبوط پختہ ایمان والے لوگ ہیں وہ۔ تو ہم آج سب آپ کو سلام کر رہے ہیں، کشمیر کے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں۔ انشاءاللہ جو قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے ایمان والے لوگوں کے لیے کہ ہر مشکل کے بعد میں آسانیاں پیدا کرتا ہوں، انشاءاللہ اچھا وقت آپ کے سامنے آ رہا ہے۔ ہم پاکستان میں آپ کے لیے دعائیں تو کرتے ہیں، میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ ساری دنیا میں آپ کا سفیر بن کر نکلوں گا، آپ کی آواز اٹھاؤں گا اور اٹھاتا جاؤں گا۔ یہ جو بی جے پی اور بی جے پی کا جو آر ایس ایس کا نظریہ ہے، جو صرف کشمیریوں کے اوپر ظلم نہیں کر رہا، ہندوستان میں جو مسلمان ہیں، جو کرسچنز ہیں، جو سکھ ہیں، جو ان کی شیڈیول کاسٹ ہیں، ان سب کے اوپر یہ آر ایس ایس کا نظریہ ان سب کو خوف دلا رہا ہے، خطرہ ہے ان کو برابر کے شہری نہیں یہ سمجھتے، بلکہ یہ آر ایس ایس کا نظریہ سب سے زیادہ خطرہ ہندوستان کو ہے اس سے۔ ہم ہر فورم پہ ان کے لیے کھڑے ہوں گے اور میں انشاءاللہ ہر فورم پہ ان کی آواز بلند کروں گا۔ میں آپ کو آخر میں یہ 2 چیزیں کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ جس پارٹی کے لیڈر کا پیسہ، اس کی جائیداد، اس کی بزنس پاکستان میں نہیں ہے، وہ کبھی آپ کے لیے سٹینڈ نہیں لے سکتا۔ اگر میرا پیسہ باہر ہو، میرے بھی جائیدادیں باہر ہو، میں کبھی امریکہ کو ایبسولوٹلی نوٹ نہ کہہ سکتا۔ میں بھی امریکہ کو کہتا کہ ٹھیک ہے جی، پاکستان میں ڈرون اٹیک کرو، میں مذمت کرتا رہوں گا اور آپ پاکستانیوں کو مارتے جاؤ، جو ہمارے لیڈرز کہہ چکے ہیں۔ یہ اس لیے میں کر سکتا ہوں کیونکہ میرا جینا مرنا پاکستان میں ہے۔ کہ پہلے تو وہ آپ کا کبھی لیڈر ہو ہی نہیں سکتا جن کی جائیدادیں اور بزنس اور پیسہ اور بینک بیلنس ملک سے باہر پڑے ہوں۔ اور دوسرا کہ جو کشمیر کے نوجوان ہیں اور خاص طور پر مقبوضہ کشمیر کے نوجوان جس دلیری سے آج ظلم کا مقابلہ کر رہے ہیں، وہ کبھی ایک ڈرپوک، ایک بزدل، ایک کرپٹ، ایک جھوٹے آدمی کو لیڈر نہیں تسلیم کر سکتے۔ میں آج اپنے سارے کینڈیڈیٹس کے نام پڑھنا چاہتا ہوں۔ میجر لطیف خلیق، سردار تنویر الیاس، سردار میر اکبر، چودھری امیر نذیر، عبد القیوم نیازی ہم کیسے آ گیا؟ یہ میں بڑا حیران ہوں۔ ویسے ہم نیازی ساری جگہ پھیل گئے ہیں۔ خطاب اعظم خان، نیر ایوب خان اور مسز شاہدہ، سردار محمد حسین، فہیم اختر، یہ سارے ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں۔ ساری پونچھ ڈویژن میں سب چاہتا ہوں کہ آپ ان کی بھرپور طریقے سے حمایت کریں اور 25 تاریخ کو بلے میں ووٹ ڈالیں اور انشاءاللہ تبدیلی لے کے آئیں۔
वज़ीर आज़म इमरान खान का बाग आज़ाद कश्मीर में जलसे से खिताब आपने मुलाहिजा किया। उनका ये कहना था कि हम मुल्क को फलाही रियासत बनाने की कोशिश कर रहे हैं, चाहते हैं मकबूजा कश्मीर के लोग भी आज़ाद हों। कौम एक नज़रिए से बनती है, जिस मुल्क में कानून नहीं वहाँ गुर्बत है। जबकि उनका यह भी कहना था कि हम अपने मुल्क के मुस्तकबिल की जंग लड़ रहे हैं, ताकतवर को कानून के नीचे लाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अगर मेरी जायदादें बाहर होती तो कभी भी अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट न कह सकता। जबकि उन्होंने इस मौके पर आज़ाद कश्मीर के आवाम से वादा किया कि साल के आखिर तक हर शहरी को हेल्थ कार्ड दे। मजीद खबरें ब्रेक के बाद।